अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, होप आप सब खैरियत से होंगे। आज हम समर एंड विंटर जो हम पोइम पढ़ी हमने उसकी हम समरी पढ़ेंगे। उसमें हम देखेंगे कि जो पोइम है उसका बेसिक क्रैक्स क्या है या मॉरल क्या है, उससे हमें क्या सीखना चाहिए। जो ये पोइम समर एंड विंटर है, इसमें कंपैरिजन करता है जो पोइट है, वो कंपैरिजन करता है समर और विंटर का। वो कहता है कि जो समर है उसमें बहुत ज़्यादा हसल बसल होता है, यानी कि लोग एक दूसरे से एक जगह से दूसरी जगह ज़्यादा जाते हैं, घूमने जाते हैं, टूरिस्ट स्पॉट्स पे जाते हैं। और जो समर्स होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा जो है इंसान एंजॉय करता है। लेकिन जो विंटर होता है उसमें लाइफलेसनेस होती है, यानी उसमें जैसे लगता है सब कुछ ख़त्म हो गया है, हर कोई चीज़ फिनिश हो गई है। और ये कहता है यहाँ पे पॉइंट की जो जून का मंथ होता है उसमें आसमान पे बहुत ज़्यादा खूबसूरत क्लाउड्स होते हैं, बादल होते हैं, और जो आसमान है वो बिल्कुल ब्लू होता है, बहुत साफ़ होता है। और जो विंड्स होती है, वो जो हवाएं होती है या जो सुबह की ब्रीज़ होती है, वो इंसान को बहुत ज़्यादा आरामदेह और सुकून देती है। वो इंसान के दिमाग को और दिल को सुकून देती है। और जो ये क्लाउड्स होते हैं, ये सन होता है समर का, इसकी वजह से जो होता है ऐसा लगता है ज़िंदगी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। और जो भी अर्थ पे कोई भी चीज़ होती है वो बहुत ज़्यादा चमकती है। हर जगह ग्रीनरी होती है, ग्रीन पार्क्स होती है, ग्रीन ट्रीज़ पे जो होते हैं लीव्स होते हैं, हर जगह ग्रीनरी ही ग्रीनरी होती है। और जो ये रिवर्स होते हैं वो आराम से फ़्लो कर रहे होते हैं, और कहीं कहीं पे वो तेज़ी से भी फ़्लो कर रहे होते हैं। और जो ये इनकी आवाज़ होती है इन फ्लोइंग रिवर्स की या स्ट्रीम्स की, तो ये जो है ये बहुत ज़्यादा प्लेजर देती है इंसान को। अगर इंसान को कुछ दुख होंगे, कुछ दर्द होंगे, चाहे फिज़िकल हो मेंटल हो, तो उसको बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। और जो फील्ड्स होते हैं, चाहे वो ये कोई भी बागात हों, चाहे वो फील्ड्स कॉर्न के फील्ड्स हो, वीट के फील्ड्स हो, या कुछ और फील्ड्स हो, उनमें क्या होता है वो बहुत ज़्यादा रिफ़्रेश करते हैं इंसान को, और उनकी वजह से लाइवली लगती है लाइफ। और जो रीड्स होते हैं या विलो लीव्स होते हैं, या उनकी जो फॉलेज होती है, यानी कि उनके जो पत्ते होते हैं बड़े बड़े ट्रीज़ के, वो बहुत ज़्यादा शाइन करते हैं समर मंथ में। और जिसकी वजह से जो है दिमाग को बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। और जो हमारा ट्रबल्ड माइंड होता है, यानी कि इंसान की रोज़मर्रा की थकान जो होती है वो कम हो जाती है। जैसे हम इन समर्स में भी देखते हैं, जब हम स्कूल में होते हैं, हम पिकनिक जाते हैं, हम पहले थोड़ा सिलेबस कंप्लीट करते हैं, एग्ज़ाम देते हैं, फिर हम घूमने जाते हैं, हम किसी पहाड़ पे जाते हैं, किसी मीडो पे जाते हैं, या किसी भी ऐसी जगह जो खूबसूरत जगह हो, तो हमारा माइंड जो है रिफ़्रेश हो जाता है। जो हमारा एवरीडे काम जो होता है, जिसने हमें थका दिया होता है, ये जो है ये हमारे दिमाग को सुकून में रखता है। जो भी हमें आसपास की चीज़ें होती है वो हमें लाइवली नज़र आती है, और इसकी वजह से जो हमारी जो थकान है वो ख़त्म हो जाती है। अगर यानी कि ये समर्स के बारे में बोल रहा है, यानी कि इसने सिर्फ दो मौसमों को कंपेयर किया है इस पोइम में, समर और विंटर को, क्योंकि ये दो एक्सट्रीम सीजन्स है। जैसे 4 सीजन्स है, समर, विंटर, ऑटम, स्प्रिंग, लेकिन समर और विंटर बिल्कुल अपोजिट है। तो इसको जो पोइट है इसको लगता है समर जो है वो बहुत लाइवली होता है, उसमें इंसान बहुत इंजॉय करता है। लेकिन जब विंटर आता है, रिप्रेजेंट करता है ये विंटर को एज ए डेथ, क्योंकि उसमें जो है बहुत बर्फ़ होती है, बारिशें होती है, जो बर्ड्स होते हैं उनके घर बिखर जाते हैं, बर्ड्स मर जाते हैं। और क्या होता है कि स्काई बिल्कुल जो होता है स्काई जो है वो अट्रैक्टिव नहीं होता है। क्लाउड्स जो है वो बहुत ज़्यादा होते हैं, ठंड होती है, बहुत ज़्यादा सर्दी होती है। और जो ये फॉरेस्ट होते हैं वो क्या होता है, वो भी बहुत ज़्यादा ठंडे होते हैं। जो
چرندے پرندے پانی میں رہ رہے ہوتے ہیں، ان کو بھی بہت پرابلمس ہوتی ہے، کیونکہ جو یہ پانی ہے یہ فریز ہو جاتا ہے، اور جو فشز ہے وہ بھی پانی میں فریز ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان کا ٹیمپریچر بہت زیادہ لو ہو جاتا ہے، اور جو مٹی وغیرہ اس پہ ایون دا مڈ اینڈ دا سلائم آف دا وارم لیکس، یعنی کہ جو لیکس ہے ان میں جو یہ مٹی جمع ہوتی ہے، یہ ریت جمع ہوتی ہے، یہ تک ہارڈ ہو جاتی ہے، اتنی ہارڈ ہوتی ہے جیسے لگتا ہے برک ہے، اور جو اس میں بہت سارے جاندار ہوتے ہیں ان کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے سروائیو کرنا۔ اور لاسٹ میں پوائٹ کہتا ہے کہ جو یہ ہے یہ سمر اور ونٹر، اس کو یہ ایک کنٹراسٹ دیتا ہے بٹوین ریچ اینڈ پور، مطلب یہ کہتا ہے جو وہ گرم جو امیر لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے گھروں میں ہوتے ہیں، ان کو الیکٹرسٹی ہوتی ہے، ان کو اپنے آپ کو گرم رکھنے کے لیے اچھے گرم ملبوسات ہوتے ہیں، ان کے گھر میں کافی فیسلٹیز ہوتی ہے، پھر بھی وہ ونٹرز میں کمپلین کرتے رہتے ہیں کہ سردی ہے، وہ ہے، یہ ہے۔ لیکن جو غریب ہوتا ہے، جس کے پاس گھر نہیں ہوتا ہے، جس کے پاس یہ فیسلٹیز نہیں ہوتی ہے، جو سڑکوں پہ رہ رہے ہوتے ہیں، جن کے پاس گرم ملبوسات نہیں ہوتے ہیں، کپڑے نہیں ہوتے، وہ جن کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، لیکن وہ کمپلین نہیں کرتے ہیں، اور وہ کیا کرتے ہیں، وہ اس میں ایڈجسٹ کر لیتے ہیں اپنے آپ کو۔ یعنی کہ یہاں پہ پوائنٹ ہمیں سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ جو امیر لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس جتنی زیادہ فیسلٹیز ہوتی ہے اتنے وہ کمپلیننگ ہوتے ہیں، اور غریب لوگ جو ہوتے ہیں جو بھی کنڈیشن ہو، جو بھی پرابلم ہو، وہ اس میں ایڈجسٹ کر لیتے ہیں اپنے آپ کو۔ تو جو یہ پوئم ہے اس میں ہمیں جو مورل سمجھ آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ اللہ نے دنیا میں ایک نظام بنایا ہے، جیسے سمرز ہوتے ہیں، ونٹرز ہوتے ہیں، یہ نظام ہے اللہ تعالیٰ کا۔ تو اس نظام میں کیا کرتے ہیں، ہر ایک سیزن کی اپنی اپنی بٹرنیسز ہوتی ہے، اپنی فریشنس ہوتی ہے۔ تو اس نظام میں اللہ تعالیٰ نے امیر اور غریب کو بھی بنایا ہے، یعنی کہ اگر امیر لوگ اپنے گھروں میں کمفرٹیبل آرام دہ گھروں میں رہ رہے ہوتے ہیں، ان کو غریبوں کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، ان کو چیریٹی کرنی چاہیے، ان کو کپڑے پہنچانے چاہیے، اگر وہ ان کو گھر نہیں دلا سکتے لیکن ایٹ لیسٹ وہ ان کو کپڑے پہنچا سکتے ہیں، کھانا پینا پہنچا سکتے ہیں، ہم برڈز کا خیال رکھ سکتے ہیں، اگر برڈز کا کہیں پہ ہم دیکھیں گے نیسٹ، ہمیں اس کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے، تاکہ جو ونٹر جب آئے تو یہ برڈز مر نہ جائے، یا جو ہمارے پاس یہ ہے کوئی بھی لیونگ کریچر ہے، ڈاگز ہے، کیٹس ہے، جو روم کرتے رہتے ہیں سڑکوں پہ، ہمیں ان کا کے کھانے پینے کا بھی ونٹرز میں خیال رکھنا چاہیے۔ چرندے پرندے ہے جو اڑ رہے ہوتے ہیں آسمان میں، ونٹرز میں ان کو کھانا نہیں ملتا ہے، تو ونٹرز کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، ان کے لیے تھوڑا جو ہمارے گھر میں بچا کچا کھانا ہوتا ہے، بچا چاول ہوتا ہے، کوئی بھی چیز ہوتی ہے، یہ ان کو ہمیں کھلانے کے لیے ڈالنی چاہیے۔ ڈاگس ہوتے ہیں، کیٹس ہوتی ہے، ان کو ہمیں کھلانے کے لیے کچھ نہ کچھ دینا چاہیے، تاکہ یہ بھی سروائیو کر سکے، یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، اور ہمارا فرض بنتا ہے پہلے ہم انسان کا خیال رکھے جس میں ایسی طاقت ہو کہ وہ دوسروں کا خیال رکھ سکے، پھر ہم ان جانوروں کا، پرندوں کا، چرندوں کا بھی خیال رکھ سکے۔ ہوپ آپ کو اس جو یہ پوئم ہے اس کا مورل سمجھ آیا ہوگا۔ اسٹے ہوم، اسٹے سیف۔